अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक नॉन मुस्लिम मुसलमान डॉक्टर के साथ कुछ सवाल जवाब करना चाहते थे, तो डॉक्टर साहब ने शर्त रख दी कि उन्हें अपनी हार या जीत को मानना पड़ेगा। तो उस शख्स ने सवाल किया, अगर मरने के बाद हमें मालूम हो कि ना जन्नत है ना ही जहन्नम है, ना कोई सज़ा है और ना ही कोई जज़ा है, तो आप क्या करेंगे? इसका जो जवाब मिला वो सुनकर उस नॉन मुस्लिम ने इस्लाम कबूल कर लिया। तो आखिर डॉक्टर साहब ने क्या जवाब दिया, आप भी ज़रूर सुनिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। सन 2007 की बात है। लंदन के एक अरबी रेस्टोरेंट में हम लोग मगरिब की नमाज से थोड़ी देर पहले डिनर के लिए दाखिल हुए। हम लोग होटल में बैठे तो वेटर ऑर्डर लेने आ गया। मैंने मेहमानों से चंद मिनट के लिए इजाज़त तलब की और फिर वापस आ गया। इतने में मेहमानों में से एक शख्स ने सवाल किया कि डॉक्टर साहब, आप कहाँ गए थे? आपने तो बड़ी देर कर दी, कहाँ थे आप? मैंने कहा, मैं माजरत चाहता हूँ, दरअसल मैं नमाज पढ़ रहा था। उस नौजवान ने मुस्कुराते हुए कहा, आप अब तक नमाज पढ़ते हैं? और आगे कहा, मेरे भाई, आप तो लंदन के एक बड़े कामयाब इंसान हैं। मैंने भी मुस्कुराते हुए पूछा, क्यों भाई, क्या अल्लाह ताला सिर्फ अरबी ममालिक में है, लंदन में नहीं? उसने कहा, डॉक्टर साहब, मैं आपसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ। आपसे ये दरख्वास्त है कि आप अपने जिस बड़े दिल के लिए मशहूर हैं, उसी बड़े दिल से मुझे थोड़ा सा बर्दाश्त करेंगे। मैंने कहा, जी मुझे तो बड़ी खुशी होगी, लेकिन मेरी भी एक शर्त है। उसने कहा, जी फरमाइए। मैंने कहा, आप अपने सवालात मुकम्मल कर लेने के बाद आपको अपनी हार या जीत का एतराफ़ करना पड़ेगा। उसने कहा, ठीक है, मुझे मंजूर है। मैंने कहा, चलो आप अपने सवाल फरमाइए। उसने कहा, आप कब से नमाज पढ़ रहे हैं? मैंने कहा, 7 साल की उम्र से मैंने नमाज को सीखना शुरू किया और 9 साल की उम्र में पुख्ता कर लिया। तब से अब तक कभी नमाज नहीं छोड़ी और आइंदा इंशाअल्लाह नहीं छोड़ूंगा। उसने कहा, ठीक है, मरने के बाद अगर आपको ये मालूम हो कि ना जन्नत है ना जहन्नुम का वजूद है, ना ही कोई सज़ा है और ना कोई जज़ा है, फिर आप क्या करोगे? मैंने कहा, तुमसे किए गए अहद के मुताबिक पूरी कुशादा कल्बी यानी बड़े दिल से तुम्हारे सवाल का आखिर तक जवाब दूंगा। फ़र्ज़ करें ना ही जन्नत है और ना ही जहन्नुम का वजूद है, ना ही कोई सज़ा है और ना ही कोई जज़ा है, तो मैं हरगिज़ ही कुछ ना करूँगा। इसलिए कि दरअसल मेरा मामला ही कुछ ऐसा है, जैसा कि हज़रत अली बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि इलाही, मैंने तेरे अजाब के खौफ और जन्नत की आरज़ू में तेरी इबादत नहीं की, बल्कि मैंने तेरी इसलिए इबादत की क्योंकि तू इबादत के लायक है। उसने कहा, और आपकी वो नमाजें जिसको आप 10 साल से पाबंदी के साथ पढ़ते आ रहे हैं, फिर आपको मालूम हो कि नमाजी और बेनमाजी दोनों बराबर हैं, जहन्नुम नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, फिर क्या करोगे आप? मैंने कहा, मुझे इस पर भी कोई पछतावा नहीं होगा, क्योंकि उन नमाजों को अदा करने में मुझे सिर्फ चंद मिनट ही लगते हैं, चुनांचे मैं उन्हें जिस्मानी एक्सरसाइज समझूंगा। उसने कहा, और रोज़ा, और वो भी लंदन में, क्योंकि यहाँ रोज़े का वक्फा एक दिन में 18 घंटे से ज़्यादा हो जाता है। मैंने कहा, मैं उसे रूहानी एक्सरसाइज समझूंगा, चुनांचे वो मेरी रूह और नफ्स के लिए आला दर्जे की वर्जिश है। इसी तरह उसके अंदर सेहत से जुड़े बहुत सारे फ़वाइद भी हैं, जिसका फ़ायदा मुझे मेरी ज़िंदगी में ही मिल चुका है। और गैर इस्लामी इदारों का भी ये मानना है कि कुछ वक्फे तक खाना पीना बंद करना जिस्म के लिए बहुत मुफीद और नफ़ा बख्श है। फिर उस नौजवान ने कहा, आपने कभी शराब पी है? मैंने कहा, मैंने उसको कभी हाथ तक नहीं लगाया। उसने ताज्जुब से कहा, कभी नहीं? मैंने कहा, कभी नहीं। फिर उसने कहा, इस ज़िंदगी में अपने आप को शराब नोशी की लज्जत और उसके खुमार के सुरूर से महरूम रखने के बारे में क्या कहेंगे? अगर आपके लिए वही जाहिर हो जो मैंने फ़र्ज़ किया, तो इसके जवाब में मैंने कहा, शराब के अंदर नफ़े से ज़्यादा नुकसान है, और मैं समझूंगा कि मैंने अपने आप को उस नुकसानदेह चीज़ से बचा लिया और अपने नफ्स को उससे दूर रखा। चुनांचे कितने ही लोग ऐसे हैं जो शराब की वजह से बीमार हो गए हैं, और कितने ही लोग ऐसे हैं जिन्होंने शराब की वजह से अपना घर बार, माल असबाब सब तबाह और बर्बाद किए हैं। इसी तरह गैर इस्लामी इदारों की आलमी रिपोर्ट को देखने से भी ये पता चलता है कि वो भी शराब के असरात और उसको लगातार पीने को ख़तरनाक कहते हैं। उसने कहा, हज और उम्रे का सफ़र जब आपको मौत के बाद मालूम होगा कि इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। मैंने कहा, मैं अपने कहने के मुताबिक चलूँगा
اور پورے کھلے دل سے تمہارے سوالوں کا جواب دوں گا۔ میں حج اور عمرہ کے سفر کو ایک خوبصورت تفریح کے سفر سے تعبیر کروں گا، جس کے اندر میں نے حج درجے کی فرحت شادمانی محسوس کی اور اپنی روح کو گناہوں سے پاک اور صاف کیا، جس طرح تم نے اپنے اس سفر کے لیے کیا ہے، تاکہ تم ایک اچھا وقت گزار سکو اور اپنے عمل کے بوجھ اور زندگی کی تھکان کو دور کر کے اپنی روح کو تازگی دے سکو۔ یہ سب سن کر وہ نوجوان میرے چہرے کو کچھ دیر تک خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر کہا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے میرے سوالات کو بڑے دل کے ساتھ برداشت کیا۔ میرے سوالات ختم ہوئے اور میں آپ کے سامنے اپنی ہار تسلیم کرتا ہوں یا ہار مانتا ہوں۔ میں نے کہا، تمہارا کیا خیال ہے؟ تمہاری ہار تسلیم کرنے کے بعد میرے دل کی کیا کیفیت ہوگی؟ اس نے کہا، یقیناً آپ بہت خوش ہوں گے۔ میں نے کہا، ہرگز نہیں، بلکہ اس کے بالکل الٹا، میں بہت دکھی ہوں۔ اس نے تعجب سے کہا، دکھی کیوں؟ میں نے کہا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ اللہ اور جنت اور جہنم سب کچھ موجود ہے، اور مجھے تمہارے سوالوں کے جوابات دینے کے لیے سب کہنا پڑا۔ اب تم سے سوال کرنے کی میری باری ہے۔ اس نے کہا، فرمائیے۔ میں نے کہا، تمہاری طرح میرے پاس ڈھیر سارے سوالات نہیں ہیں، صرف ایک ہی سوال ہے، وہ بھی بہت سادہ سا، آسان۔ اس نے کہا، وہ کیا؟ میں نے کہا، میں نے تمہارے سامنے واضح کر دیا کہ میں تمہارے سوالات کے جواب دینے کے بعد بھی میں کسی طرح کے گھاٹے میں نہیں ہوں، اور نہ ہی اس میں میرا کسی قسم کا نقصان ہے۔ لیکن میرا ایک آسان سا سوال یہ ہے کہ تمہارا اس وقت کیا ہوگا اگر حالات تمہارے سوالوں کے برعکس ظاہر ہوئے، یعنی موت کے بعد تمہیں معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ بھی موجود ہے، جنت اور جہنم بھی موجود ہے، سزا اور جزا بھی ہے، اور قرآن پاک کے اندر بیان کیے گئے سارے مشاہد مناظر بھی موجود ہیں۔ پھر تم اس وقت کیا کرو گے؟ وہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر خاموشی کے ساتھ کچھ دیر تک دیکھتا رہا، اور پھر ویٹر نے ہمارے میز پر کھانا رکھتے ہوئے ہماری خاموشی کو توڑ دیا۔ میں نے اس سے کہا، مجھے ابھی جواب نہیں چاہیے، کھانا حاضر ہے، ہم کھانا کھائیں گے، اور جب تمہارا جواب تیار ہو جائے گا تو برائے مہربانی مجھے خبر کر دینا۔ ہم کھانا کھانے سے فارغ ہوئے اور اس نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا، اور میں نے بھی اس وقت اس کو جواب کے لیے تکلیف نہیں دی۔ ہم بہت ہی سادگی کے ساتھ جدا ہو گئے۔ 1 مہینہ گزرنے کے بعد اس نے مجھ سے رابطہ کیا اور اسی ریسٹورنٹ میں ملاقات کا مطالبہ کیا۔ ریسٹورنٹ میں ہماری ملاقات ہوئی، ہم نے ایک بار پھر سے ہاتھ ملایا، اور اچانک وہ مجھ سے گلے لگتے ہوئے رو پڑا۔ میں نے پوچھا، کیا بات ہے؟ تم کیوں رو رہے ہو؟ اس نے کہا، میں یہاں آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آیا ہوں، اور اپنے جواب سے آپ کو باخبر کرنے کے لیے آیا ہوں۔ 20 سال سے بھی زیادہ عرصے تک نماز سے دور رہنے کے بعد اب میں نماز پڑھنے لگا ہوں۔ آپ کی جملوں کی صدائیں بعض گشت میرے ذہن و دماغ میں ایک جیسی گونجتی رہتی ہیں، اور میں راتوں میں سو بھی نہیں پاتا تھا۔ آپ نے میرے دل و دماغ میں جسم میں آتش چھوڑ دیا تھا اور میرے اندر آگ لگا دی تھی، جو مجھ پر اثر کر گئی۔ مجھے احساس ہونے لگا کہ جیسے میں کوئی اور انسان ہوں، اور ایک نئی روح میرے جسم کے اندر حرکت کر رہی ہے۔ ایک بے مثال قلبی سکون، یعنی دل کا سکون محسوس کر رہا ہوں۔ میں نے کہا، ہو سکتا ہے جب تمہاری بصارت نے تمہارا ساتھ چھوڑا تب ان جملوں نے تمہاری بصیرت کو بیدار کر دیا ہو۔ اس نے کہا، بالکل ایسا ہی ہے، یقیناً میری بصارت نے میرا ساتھ چھوڑ دیا تو ان جملوں نے میری بصیرت کو بیدار کر دیا، اور اس طرح میں نے ایمان کی روشنی کو پا لیا۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔